दिसंबर साल का आखिरी दिन, और कल क्या है? न्यू ईयर। जाने वाला तो जा रहा है, आने वाला भी आएगा और चला जाएगा। तो ये वक्त जो हमें मिला है, ये जिंदगी जो हमें मिली है, ये साल और महीने जो हमें मिले हैं, ये दरअसल हमारे पास एक बहुत बड़ा खजाना है। हमारा इम्तिहान इसमें यह है कि इस खजाने को किस चीज के खरीदने में इस्तेमाल करते हैं, किस तरह उसे इस्तेमाल करते हैं, किन कामों में लगाते हैं। और फिर वही मैयार के सालों का नहीं, लम्हों का जायजा ले, लम्हों को गिने कि उनसे क्या खरीद रहे हैं। क्योंकि एक लम्हा या एक सांस एक हीरा है, तो एक हीरा खरीदने के लिए इंसान क्या करते, जिंदगी भर इंतजार करता रहता है कि कुछ पैसे जमा हो तो कुछ ऐसी चीज खरीदी जाए। तो अल्लाह ताला ने इन सांसों की शक्ल में एक एक सांस एक हीरे से कीमती, क्योंकि हीरा भी पैसों से मिल जाता है, एक सांस जो चला जाता है वो नहीं वापस आता। ये देखे कि इतनी कीमती चीज को किस काम में लगाया जा रहा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि फिर करें क्या? क्या जाने वाले वक्त का अफसोस करते रहें, आने वाले के बारे में खुश होते रहें, या वक्त एक खास मोड़ पर आए तो उस मौके पर एक्साइटेड हो जाएं, रातों को जागें, घूमें फिरें, शोर हंगामा करें, शोहल मेला करें? इस रवैये को क्या नाम देंगे? क्या कल का दिन जो नए साल का पहला दिन होगा आज के दिन से कुछ मुख्तलिफ है? नहीं, उसी तरह सूरज निकलेगा, उसी तरह गुरूब हो जाएगा, वो तो हमने नाम दिया ना। ये तो सालों माह की तकसीम किस लिए है? पहचान के लिए है। ये इसलिए तो नहीं है कि किसी एक दिन को आप बहुत ज्यादा अहमियत देकर उसमें आप अपने रूटीन के काम भी छोड़ बैठे और जो कर रहे हैं वो भी ना करें, छुट्टी मनाएं और अपने वक्त को बेकार लघ कामों में गुजार दें और समझे कि इससे हक अदा हो गया, तो ये एक बहुत बड़ी भूल होगी। असल बात क्या है कि इंसान अपनी इस उम्र अजीज को, जिसकी एक एक सांस एक एक हीरे से कीमती है, उसकी हिफाजत करना जाने, उसको बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल करना जाने। और बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल क्या है कि इस वक्त के बारे में आप अपनी जिंदगी को सही तौर पर प्लान करें, अपने औकात की बेहतरीन तकसीम करें। उसके लिए रहनुमाई कहाँ से मिलेगी? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अकलमंद शख्स के लिए लाजिम है कि उस पर जो घड़ियां गुजरें उसमें से एक घड़ी ऐसी हो जिसमें वो अपने रब से बातें करे, ऐसी घड़ी जबकि वो अपने रब से बातें करे, मसलन नमाज में, मसलन कुरान के जरिए, मसलन दुआ के जरिए, मसलन तन्हाई में अपने रब से गुफ्तगू करके, यानी दिन का एक वक्त किस में? रब के साथ ताल्लुक में। यानी इस वक्त जो बात मैं कर रही हूँ वो क्या है दरअसल, कि हम अपने वक्त को बेहतरीन तरीके से किस तरह गुजारें। उसके लिए क्या जरूरी है कि वक्त को बेहतरीन तरीके पर गुजारने की प्लानिंग करें। उस प्लानिंग के लिए रहनुमाई कहाँ से लें? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात से। आपने वक्त की प्लानिंग करना किस तरह सिखाई? एक अकलमंद इंसान की पहचान क्या बताई? कि उसकी जिंदगी में कुछ घड़ियां ऐसी हों कि जब वो अपने रब से बातें करे, जैसे नमाज है, जैसे कुरान है, कुरान की तिलावत अल्लाह का कलाम है, जैसे दुआ है, बराह रास्त अल्लाह ताला से एक ताल्लुक है, उससे मांगा जा रहा है। और इसी तरह इंसान की जो कैफियत हैं, इंसान के ऊपर जो मुश्किलात आती हैं, उन सब में अल्लाह ताला से एक खास तरह का रुजू करना और उससे अपने एहसासात या अपने ख्यालात को शेयर करना और अल्लाह ताला को अपनी रुदात सुनाना। फिर फरमाया कि अकलमंद शख्स को एक घड़ी ऐसी गुजारनी चाहिए जबकि वो अपनी जात का मुहासबा करे, अपना एहतिसाब। जैसे कुरान पाक में आता है, वलतंजुर नफ्सु मा कद्दमत लिगद, अपने एहतिसाब में क्या सोचा जाए कि मैं अपनी कल के लिए क्या कर रहा हूं। आज के लिए तुम बहुत कुछ कर रहे हैं, कल से मुराद यहां आखिरत। यानी एहतिसाब में या एहतिसाब नफ्स में नंबर वन सवाल कि अपनी कल के लिए क्या कर रहा हूं, अपनी आखिरत के संवारने के लिए क्या कर रहा हूं। क्योंकि दुनिया क्या है? आखिरत की खेती है। जो यहां करेंगे वो कल काटना पड़ेगा। क्योंकि बहुत से लोग बड़े बड़े कारनामे करते रहते हैं और वो समझते हैं, मुतमईन होते हैं कि बहुत अच्छा कर रहे हैं, लेकिन कुरान में उनके बारे में क्या फरमाया गया? कुल हल नुनब्बिउकुम बिल अखसरीना अमाला अल्लज़ीना ज़ल्ला सअयुहुम फिल हयातिद दुनिया
وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ سُنَا. کیا ہم بتائیں تم کو کہ اعمال کے اعتبار سے سب سے زیادہ خسارے میں کون ہے؟ وہ لوگ کہ جن کی ساری کوششیں دنیا کی زندگی میں گم ہو کے رہ گئی، وہ سب کچھ صرف آج کے لیے کرتے ہیں، کل کو بھولے ہوئے ہیں. اور اس کے ساتھ یہ مشکل کہ وَهُمْ يَحْسَبُونَ، وہ یہ سمجھتے ہیں اَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ سُنَا، کہ وہ بہت اچھے کام کر رہے ہیں. تو اپنی ذات کے محاسبے میں نمبر ایک، کل کے لیے کیا کر رہی ہوں، نمبر دو، میرے فرائض کون کون سے ہیں اور کیا میں نے ان کو ادا کیا. اپنی عبادات کا محاسبہ کریں کہ کیا وہ سٹینڈرڈ کی ہیں، کوالٹی کی ہیں. اپنے معاملات یعنی انسانوں کے ساتھ جو حقوق ہیں ہمارے، وَإِنَّ لِنَفْسِكَ عَلَيْكَ حَقْ وَإِنَّ لِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقْ وَإِنَّ لِزَوْرِكَ عَلَيْكَ حَقْ، یعنی اپنے نفس سے لے کر شوہر، بیوی، والدین، رشتہ دار، ہمسائے اور دیگر انسانوں کا حق. کون بیمار ہے، کون مدد کے لائق ہے، ضرورت مند ہے، حاجت مند ہے. پھر اسی طرح اپنی عادات اور اپنے اخلاق کا جائزہ، احتساب نفس میں اور کیا چیز. اپنی زبان کو دیکھے، زبان کی جو خرابیاں ہوتی ہیں ان کے بارے میں احتساب اور جائزہ، کہ کیا میں نے جھوٹ چھوڑ دیا، کیا میں نے چغل خوری چھوڑی، غیبت چھوڑی، تانہ زنی چھوڑی، فضول لغویات میں وقت گزارنا چھوڑا. پھر اسی طرح اپنے مال کے بارے میں سوچے، مال کہاں سے آ رہا ہے، کس چیز پہ لگ رہا ہے، کہیں اسراف تو نہیں ہو رہا، کہیں فضول خرچی تو نہیں ہو رہی. یعنی جو کچھ بھی ہمیں ملا ہے اپنی ذات کے محاسبے میں، نہیں ہر وہ چیز جو ہماری ذات سے متعلق ہے، چاہے وہ انسان ہے، چاہے وہ ہمارے پاس جو بھی چیزیں ہیں یا پھر ہمارے اخلاق اور عادات ہیں، ان سب چیزوں کا محاسبہ. پھر فرمائے کہ ایک ایسی گھڑی جبکہ وہ خدا کی تخلیق میں غور کر رہا ہو، یعنی کائنات میں غور و فکر، اس کے لیے بھی وقت نکالنا چاہیے. اس کے لیے خواہ تھوڑا سفر کرنا پڑے، خواہ تھوڑا کمرے سے باہر نکل کر آسمان اور زمین کو غور سے دیکھا جائے، یا کوئی کتابیں ایسی پڑھی جائیں، یا کسی میوزیم میں، یا کسی لیبورٹری میں، یا کہیں بھی ایسی جگہ جہاں اللہ تعالیٰ کی تخلیق پر غور و فکر ہو سکتا ہو، تو زندگی میں اس کے لیے بھی وقت نکالا جائے. کیونکہ کائنات میں غور و فکر کے ذریعے انسان جتنا اللہ کے قریب پہنچتا ہے، اتنا شاید ہی کسی اور چیز سے پہنچتا ہو. اور یہ اللہ کی پہچان ہی کا ایک ذریعہ ہے، خالق کو اس کی تخلیق کے ذریعے پہچانا جاتا ہے. اور ایسی گھڑی جبکہ وہ کھانے پینے کی ضرورتوں کے لیے وقت نکالے، یعنی اپنے آپ کو بھی فراموش نہ کرے، اپنی ضروریات کو پورا کرے آسان طریقے سے. اتنا سونا کہ جس سے کام میں بہتری آئے، سستی اور کاہلی نہیں. اتنا کھانا کہ جس سے طاقت آئے، نشاط آئے، سستی نہیں. اسی طرح نہانا دھونا، پرسنل ہائیجین، ان سب چیزوں کو عبادت سمجھ کے کرے. اور ان کاموں کے کرنے کے بعد اگر پھر بھی وقت بچ جائے، یہ ساری ذمہ داریاں پوری ہو جائیں اور آپ سمجھیں کہ آپ فارغ ہو رہے ہیں، تو اسلام میں فراغت کا کانسیپٹ کیا ہے؟ وَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ. ہمارے دین میں فراغت نام کی کوئی چیز نہیں کہ اب میں فارغ ہوں. مومن فارغ نہیں ہوتا کبھی بھی. فارغ ہونے کا دوسرا مطلب کیا ہے؟ وقت ضائع کرنا، وقت کا بے جا استعمال. اگر ایسا وقت ہو کہ جس میں آپ ایکٹیولی کوئی کام نہ کر پا رہے ہوں، تو اس صورت میں بھی آپ کیا کر سکتے ہیں؟ ذکر الہی کر سکتے ہیں. آپ کا اپنا کام ختم ہو گیا، آپ کسی اور کی مدد کر سکتے ہیں. آپ کے اپنے ٹارگٹ اچیو ہو گئے، آپ کے اپنے ایمز میں آپ کامیاب ہو گئے، تو اب آپ کیا کریں؟ دوسروں کی طرف نظر ڈالیں. اگرچہ روٹین میں آپ دوسروں کی مدد کرتے بھی ہیں، لیکن اس سے زیادہ پہ چلے جائیں، اپنے رب کی عبادت میں اور کثرت کریں. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ، پھر سے تھکائیں خود کو. وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ، اپنے رب کی طرف رغبت کریں، اس کی طرف رجوع کریں. عموماً جب ہمارے پاس کوئی کام نہیں ہوتا تو ہم بور ہونے لگتے ہیں، پھر ہم اپنے لیے اوٹ پٹانگ مشغلیں ڈھونڈتے ہیں، جس سے نہ اپنی ذات کو کوئی فائدہ ہوتا ہے، نہ انسانوں کو کوئی فائدہ ہوتا ہے.
بیکار کے کام کرنے لگتے ہیں، تو زندگی کم تر درجہ